मरहबा फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी अपनी डॉक्टर समीरा अजीज़ सऊदी मीडिया से और मैं चेयरपर्सन हूं समीरा अजीज़ ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की। फ्रेंड्स, एक ऐसा वाक़या अभी हालिया दिनों जो है पेश आया है जिसके रिकॉर्ड्स सोशल मीडिया में मिले हैं, तो मैंने इस मुद्दे पर आवाज़ उठाना मुनासिब समझा कि आप लोगों के गोशे गुजार किया जाए। फ्रेंड्स, एक लड़की है जिसका नाम है नूर फातिमा और वो सऊदी है, मक्का में अपने आप को मुकीम बताती है और वो ये कहती है कि वो पाकिस्तान आई थी सैलाब ज़दगान की मदद के लिए। एक वीडियो जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जो किसी जेल के बाहर से वो कुछ वकला के साथ कर रही है और अपील कर रही है। उस वीडियो में मैं आपको वो वीडियो सुनाऊंगी, उसका तर्जुमा भी आपको करके दूंगी कि वो क्या कह रही है। तो उस वीडियो से हासिल शुदा मालूमात के मुताबिक वो एक अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है और वो जद्दा एयरपोर्ट से कराची पहुंची। उसे कराची पहुंचे हुए 5 से 6 माह हो गए हैं और वो ये बताती है कि एक पाकिस्तानी ड्राइवर जो गुज़िश्ता 30 साल से उसके यहाँ काम कर रहा था मक्का में, तो उस वजह से वो बहुत ही काबिल एतमाद उनके लिए था। और वो लड़की जिसका नाम फातिमा नूर है, फातिमा बिन्त नूर, तो ये लड़की उसी ड्राइवर के रिश्तेदारों से कांटेक्ट में आई। वो अपनी वीडियो में ड्राइवर की रिश्तेदार ख़वातीन के नाम भी बताती है जिनके साथ वो कराची में रही। फातिमा नूर ये कहती है कि वो दुनिया भर में कहीं भी कोई आफत आई हो जहाँ पैसों की ज़रूरत हो, चाहे वो सीरिया हो या कोई भी मुल्क, वो वहाँ पर डोनेशंस और फंड्स भिजवाती है ताकि लोगों की मदद कर सके अपने पैसे से। तो इसी तरह से वो रकम भिजवाना चाहती थी सैलाब ज़दगान के लिए, क्योंकि उसको बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ भेजी गई थी जिन्हें देख कर उसको बहुत अफसोस हुआ कि सैलाब ज़दगान इतने बुरे हालात में हैं। तो उसको ड्राइवर की तरफ से कहा गया या उसकी फ़ैमिली की जानिब से कहा गया कि ये बहुत सारा पैसा है और आप अकाउंट में इस तरह नहीं भेज सकती, आप ख़ुद आइए और ये पैसा सैलाब ज़दगान जो हैं, जो विक्टिम्स हैं, उनकी मदद के लिए दें। तो इसलिए वो ये कहती है कि उसने प्रॉपर्ली वीज़ा लिया और बाकायदा प्रोटोकॉल के तहत वो पाकिस्तान आई थी। उसके तमाम डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो बिल्कुल ठीक ठाक हैं। लेकिन एक सवाल ये है कि सैलाब तो पाकिस्तान में 2 माह कबल आया था, तो 5 माह कबल वो कौन से सैलाब ज़दगान की मदद के लिए गई थी, ये एक सवाल है। वो ये बताती है कि ड्राइवर के घर वालों ने उसका इस्तकबाल किया और वो उन्हीं के घर में रिहाइश पजीर हो गई। उसके पास 4 लाख रियाल नकद थे जो कि पाकिस्तान के तकरीबन 2.5 करोड़ रुपए तक बनते हैं। उसके पास सोना था, वो जो गोल्ड और या सोना उसके पास था, उसमें उसकी एक सोने की चेन थी जिसमें उसका नाम लिखा हुआ था, जैसे कि ख़वातीन अपनी नाम वाली गोल्ड चेन पहनती है। इसके अलावा कुछ अंगूठियाँ और इस किस्म की उसकी सोने की ज्वेलरी थी जो उसने पहनी हुई थी। ये उसके ज़ाती इस्तेमाल के ज़ेवरात थे। इसके अलावा 3 महंगे स्मार्टफोन्स थे। फ्रेंड्स, फातिमा नूर ये कहती हैं कि उनको धोखा दिया गया और उनके खिलाफ मनसूबा बंदी की गई। दरअसल उन्हें इस तरह से अगवा कर लिया गया था और उन्हें घर में बांध दिया गया था, उनके दोनों हाथ बांध दिए गए थे। इस तरह वो मुकीद हो गईं और सिर्फ नमाज के वक्त ही उनके हाथ खोले जाते थे। उसके बाद उनसे कहा गया कि वो मजीद पैसा अपने घर वालों से मांगे। फातिमा नूर का कहना है कि ड्राइवर के तमाम खानदान वाले ख़वातीन भी इस किडनैपिंग में मुलव्विस थीं। फिर एक दिन फातिमा नूर ने जब भागने की कोशिश की तो उनको पुलिस में पकड़वा दिया गया। पुलिस से जब उन्होंने शिकायत की, रिपोर्ट की, तो पुलिस ने उल्टा फातिमा नूर के ख़िलाफ़ FIR काट दी। ये कुल 2 FIR हैं जिसमें फ़ातिमा पर चोरी करने का इल्ज़ाम लगाया गया है। और जब चोरी करने के लिए चीज़ें पेश की गई कि क्या चीज़ उन्होंने चोरी की है, तो वही जेवर पेश किए गए जो कि फ़ातिमा के अपने थे और उनके ज़ाती इस्तेमाल के थे। वो शारा फैसल कराची के एक पुलिस स्टेशन में बग़ैर कोई मुकदमा चलाए मुक़ीद रहीं। फ़ातिमा ये कहती हैं कि उन पर बहुत तशद्दुद किया गया। उनको एक कील नुमा चीज़ इतनी ज़ोर से मारी गई कि उनके कान का पर्दा फट गया, उनके बाल काटे गए और गरम गरम सरिया उनके जिस्म में दागा गया। उनके पाँव में भी और हर जगह उसके निशान हैं जो फ़ातिमा अपने मोबाइल से फ़ोन से बाकायदा दिखाती हैं कि ये तस्वीर देखें, ये निशान उन पर तशद्दुद के हैं जो गरम सरिया से उनको डाले गए हैं। फ़ातिमा कहती हैं कि वो अल्लाह से दुआ कर रही थी कि उनकी मदद हो और वो रोज़ कुरान पढ़ती थीं और अल्लाह पर उनको भरोसा था। उनसे कहा गया कि सुलह की जाए, जिसके लिए उन्होंने इनकार कर दिया। फिर एक दिन उनकी दुआ कबूल हुई और 1 अक्टूबर 2025 को जब वो ज़ोर ज़ोर से बोल रही थीं अरबी में, तो एक ऐसा वकील जो अपने किसी और क्लाइंट के काम से वहाँ आया था, उसने अरबी समझते हुए इन खातून से रब्ता किया और पूछा कि क्या मसला है। और जब पूरा मसला, पूरी बात फ़ातिमा ने उन वकील साहब को बताई
تو پھر اس وکیل نے ان سے مدد کا وعدہ کیا۔ اس کے بعد بہت سارے وکیلوں کی ٹیم فاطمہ کی مدد کے لیے آگے آئی، اور اب فاطمہ پر ایک FIR جو ہے وہ ثابت نہیں ہو سکی، تو وہ کیس ختم ہو گیا، کیونکہ یہ ثابت ہو گیا کہ وہ جو گولڈ ہے، وہ جو زیورات ہیں، وہ سونا پاکستان میں ملتا ہی نہیں ہے، وہ ایک سعودی سونا ہے، جیسا کہ سعودی عربیہ میں زیورات ہوتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ جو چین ہے فاطمہ کی، اس میں اس کا نام لکھا ہوا ہے۔ تو فرینڈز، یوں چوری والا الزام تو جھوٹا نکلا اور فاطمہ اس الزام سے بری ہو گئی۔ جو دوسری FIR ہے اس پر بھی ابھی پیشی ہو رہی ہے، اور وہ FIR بھی خارج کر دی جائے گی، کیونکہ ڈیفینیٹلی وہ بھی جھوٹی ہی ہے۔ فرینڈز، اس کہانی میں بہت ساری چیزیں سامنے آئی ہیں۔ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا، 5 ماہ سے ایک سعودی لڑکی غائب ہے، وہ پاکستان گئی، اس کے بارے میں کسی کو کوئی خیر خبر نہیں ہے کہ اس کے ساتھ اتنا ظلم اور تشدد ہوتا رہا، اور فاطمہ کے جو گھر والے ہیں، کیا انہوں نے باز پرس نہیں کی، کہیں پر رپورٹ نہیں لکھوائی، اس کو ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی؟ فرینڈز، میری نظر سے جو ہی وہ ویڈیو گزری جس میں عربی زبان میں فاطمہ نور سعودی سفارت خانے سے مدد طلب کر رہی تھی، تو میں نے وہ ویڈیو پاکستان میں سعودی سفارت خانے کو بھیجی، اور پھر انہوں نے کہا کہ وہ اس پر کام کر رہے ہیں، اور یہی بات فاطمہ نور کے جو وکیل ہیں انہوں نے بھی بتائی کہ وہ رابطے میں آ گئے ہیں اب سعودی سفارت خانے سے۔ فرینڈز، میں یہ بات جانتی ہوں کہ سعودی شہری دنیا بھر میں کہیں بھی جاتے ہیں، خاص طور پر خواتین، تو ہمارے سعودی سفارت خانے ان ممالک میں اپنے سعودی سٹیزنز کا بہت خیال رکھتے ہیں، اور اگر خواتین ہوں تو وہ 2 گنا یا 3 گنا زیادہ خیال رکھتے ہیں۔ تو کیسے فاطمہ کا واقعہ ان کے علم میں نہیں آیا؟ فرینڈز، فاطمہ نور کا یہ کہنا ہے کہ اس کے موبائلز اس سے چھین لیے گئے تھے، اور پھر سافٹ ویئر کے ذریعے ان کو پورا ریسیٹ کر دیا گیا۔ وہ یہ کہتی ہے کہ اس کو اپنے گھر والوں کے نمبر یاد نہیں ہیں، اگر اس کے موبائل فون اسے واپس کیے گئے تو پھر وہ اپنے گھر والوں سے رابطہ کر سکتی ہے۔ اس کا پاسپورٹ بھی جلا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ فاطمہ نور 4 لاکھ ریال کی ایک بڑی رقم لے کر سفر کو نکلی تھی، تو اتنی بڑی رقم لے کر وہ کیسے ٹریول کر گئی؟ فرینڈز، اس وقت ہمارے لائرز کی ٹیم جو ہے یہاں سعودی عربیہ میں، اس کی طرف سے بھی فاطمہ نور کے لائرز کی ٹیم سے رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ دیکھیے، جو بھی صورتحال ہوگی آپ کے سامنے رکھ دوں گی۔ فرینڈز، یہ معاملہ بہت نازک ہے، حساس ہے، اور جو صورتحال اس وقت نظر آ رہی ہے وہ یہی کہ فاطمہ نور کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے، اور جیسا کہ وہ بتا رہی ہے کہ وہ مدد کے لیے پاکستان پہنچی تھی، تو اس معاملے کو انسانیت کی خاطر جلد از جلد حل ہونا ضروری ہے۔ فرینڈز، ویڈیو بہت لمبی نہ ہو جائے اور پھر امپورٹنٹ چیزیں آپ کی اطلاع میں نہ آئیں، اس وجہ سے میں اگلی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گی وہ پریس کانفرنس جس میں فاطمہ کے وکلاء نے اپنے بیان جاری کیے ہیں، اور فاطمہ بھی موجود ہے اور وہ عربی میں اپنے بارے میں بتا رہی ہے۔ میں اس ویڈیو میں آپ کو فاطمہ کی وہ اسٹیٹمنٹ جو اس نے خطاب کیا ہے، بتایا ہے اپنے حالات، اس کا اردو ترجمہ پیش کروں گی، تو آپ نے جمے رہنا ہے اور آپ میری اس ویڈیو کا پارٹ 2 ضرور دیکھیے گا۔ میں مزید حقائق آپ کے سامنے لاتی رہوں گی، آپ کو اپڈیٹس دیتی رہوں گی۔ میں لائیو بھی آتی ہوں تاکہ بہت ساری اچھی انفارمیشنز آپ کے لیے پیش کر سکوں۔ شارٹس بھی میں آپ کے لیے بناتی ہوں، تو آپ نے میرے ساتھ ان ٹچ رہنا ہے، جس کے لیے آپ نے مجھے سبسکرائب کرنا ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کریں اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، مجھے انتظار رہے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں اس معاملے میں۔ سو ٹل دی نیکسٹ ویڈیو، مع السلامہ، بائی بائے۔